बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जगातों में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। पीडीएम की कौमी सलामती कमेटी का इजलास, डमी पार्लियामेंट की 2% की करारदाद, जस्टिस अतहर मिनल्लाह का चीफ जस्टिस पर हमला और सुप्रीम कोर्ट में जुडिशल कू, आज इन 3 बुनियादी मौज़ूआत पर हम बात करेंगे। तो आज पीडीएम की कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ। इस इजलास में पीडीएम के सिपाही सलार चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने शिरकत की। इस इजलास में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से लड़ने के अज़म का इजहार किया गया। इजलास में इंतखाबात को और इमरान खान को मुल्क की सलामती के लिए सबसे बड़ा खतरा करार दिया गया। इजलास में इस बात का फैसला भी किया गया है कि आइन, जमहूरियत और कानून की बालादस्ती का नजरिया रखने वाले अफराद के खिलाफ रियासत ताकत से निमटेगी। तो बुनियादी तौर पर ये आज की पीडीएम सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट का इजलास था। इस इजलास का एलामिया अगरचे कई घंटे गुजरने के बावजूद अभी तक पब्लिक नहीं किया गया, मगर इस एलामिये के साथ ही एक जुडिशल कू की खबर सामने आई है। और यह खबर आई है जस्टिस अतहर मिनल्लाह के 25 सफ़ात पर मुश्तमिल एक तारीखी फैसले की शक्ल में। इस फैसले में जस्टिस अतहर मिनल्लाह ने पीडीएम के लिए सहूलत कारी करते हुए ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट का हालिया फैसला ये 4-3 का फैसला है, ये 3-2 का फैसला नहीं है। इस मामले पर, पंजाब में इंतखाबात के मामले पर अज खुद नोटिस लेना ही गैर आईनी और गैर कानूनी था। ये नोटिस बनता ही नहीं था। और ये भी उन्होंने कहा कि उन्होंने चीफ जस्टिस को रिकमेंड किया कि इस मामले पर एक फुल कोर्ट बनना चाहिए। जस्टिस अतहर मिनल्लाह अपने माजी के ख्यालात को बरकरार रखते हुए इस बात पर भी एतराज़ उठा रहे हैं कि क्या किसी सियासी हिकमत अमली के तहत असम्बलियों को तहलील किया जा सकता है। क्या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिकमत अमली को सपोर्ट करने के लिए अपना फोरम दे सकता है। क्या असम्बली से इस्तीफ़ा देना सियासी मकासद के लिए ये गैर आइनी है, गैर जमहूरी है। और इस मामले के ऊपर वो बड़े संजीदा सवालात उठा रहे। बुनियादी तौर पर जो सवालात पीडीएम को उठाने चाहिए थे या पीडीएम का मौक़िफ़ होना चाहिए था, वो मौक़िफ़ बुनियादी तौर पर अतहर मिनल्लाह साहब ने अडॉप्ट किया है आइन और कानून की रोशनी में। अब सवाल ये पैदा होता है, 4-3 की बहस को एक तरफ रखिए, अज खुद नोटिस बनता था या नहीं बनता था इसको भी रखिए। सबसे पहले इस बुनियादी नुक्ते पे आइए कि आया आइन असम्बली तोड़ने की इजाजत देता है? तो इसका जवाब है देता है। अगर आइन असम्बली तोड़ने की इजाजत देता है तो जस्टिस अतहर मिनल्लाह को क्या एतराज है? क्या आइन ने कोई चीज वाजे की है कि अगर इस तरीके से असम्बली को तोड़ा जाएगा तो ये आइनी होगा, ये जमहूरी तरीक़ेकार होगा, और अगर आप इसके ऑपोजिट तरीके से असम्बली तोड़ेंगे तो ये गैर आइनी होगा और ये गैर जमहूरी तरीका होगा। अगर असम्बली तोड़ना ही गैर आइनी है तो फिर आखिर इसको आइन की किताब के अंदर इस शिक को डाला क्यों गया है कि चीफ मिनिस्टर के पास असम्बली को तोड़ने का इख्तियार है। बाकी सियासी हिकमत अमली सियासी जमातों के लिए होती है और सियासी जमातें अवाम के पास जा रही है। असम्बली तोड़ के इमरान खान क्या कह रहा है? इमरान खान कह रहा है कि अवाम को वोट का हक दे दो। अब ये जो बात कही गई है अतहर मिनल्लाह साहब की तरफ से कि 4-3 का फैसला है, ये बुनियादी तौर पर पंजाब की अवाम से वोट का हक छीनने की बात कर रहे हैं। ये सपोर्ट कर रहे हैं कि पंजाब के अंदर 90 दिन के अंदर इंतखाबात नहीं होने चाहिए। अब जो सियासी हिकमत अमली और स्ट्रैटेजी के तौर पर अगर आप समझते हैं कि इसको इस्तेमाल करना ही गैर आइनी है तो आपको ये कहना चाहिए कि आइन में से इस किस्म की शिकें निकाल दें। लेकिन स्टिल एट द एंड ऑफ द डे ये जजमेंट जस्टिस अतहर मिनल्लाह साहब ने बाकी अपने जो ब्रदर जजेस हैं उनसे इत्तफाक राय करते हुए
چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی عدالت پر عدم اعتماد کیا ہے، اور یہ عدم اعتماد کیا تقویت فراہم کرے گا موجودہ حکومت کو کہ وہ ریفرنس فائل کرے چیف جسٹس اور 3 دیگر ججز کے خلاف، اور اس ریفرنس کی بنیاد پر ایک جوڈیشل کو ہو، اور اس جوڈیشل کو کے بعد ایک نیا ایکسپیریمنٹ کیا جائے۔ اور وہ ایکسپیریمنٹ ماضی کے اندر ہم نے دیکھا کہ افتخار چودھری صاحب کو ہٹایا گیا اور ڈوگر کورٹس بنائی گئی، اور جب ڈوگر کورٹس بنائی گئی تو پھر ہم نے دیکھا کہ عدلیہ بحالی کی تحریک چلی، مگر اس مرتبہ ہم کچھ تھوڑا سا ڈیفرنٹ دیکھ رہے ہیں۔ یہاں پہ بار کاؤنسلز کو خریدا جا رہا ہے، یہاں پہ وکلاء کو رشوت دی جا رہی ہے، ایک پوری کمپلیٹ ڈویژن ہے، ایک پوری باقاعدہ طور پر محنت کی جا رہی ہے، انجینئرنگ کی جا رہی ہے کہ کسی طریقے سے ایک ڈویژن کو کریٹ کیا جائے، اور اس ڈویژن کو کریٹ کر کے جو ممکنہ ریاکشن ہے اس ریاکشن کو روکا جائے۔ اب یہ ریاکشن اس طریقے سے یہ لوگ روک سکیں گے یا نہیں، یہ تو ایک آنے والا وقت ہی بتائے گا، مگر ایک قانونی جنگ کے ساتھ ساتھ ایک سیاسی جنگ بھی چل رہی ہے۔ وہ پارلیمنٹ جس کو ڈمی پارلیمنٹ کہا جاتا ہے، جس کو ربڑ سٹیمپ پارلیمنٹ کہا جاتا ہے، انگوٹھا چھاپ پارلیمنٹ کہا جاتا ہے، چوروں اور لٹیروں کی پارلیمنٹ کہا جاتا ہے، ڈیبیٹنگ کلب کہا جاتا ہے جس پارلیمنٹ کو، اس ڈمی پارلیمنٹ کے اندر ایک اقلیتی قرارداد منظور کی گئی۔ اس قرارداد کے اندر حکومت وقت سے کہا گیا ہے کہ وہ کسی بھی قیمت پر سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کرے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ پارلیمنٹ جس کو پارلیمنٹ کے اندر بیٹھے ہوئے پارلیمنٹیرین سنجیدہ نہیں لیتے، اسے عوام کیسے سنجیدہ لے گی؟ اس پارلیمنٹ کی کیا اوقات ہے جو ہم اس بات کو نوٹس کریں کہ اس قرارداد کی کیا اوقات اور حیثیت ہوگی۔ مگر ایک چیز بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ اس پوری پارلیمنٹری مشق میں، جو کہ ایک اقلیتی مشق تھی، بڑا شوق پورا کیا جا رہا ہے سپریم کورٹ کو گالیاں نکالنے کا، وہیں پر راجہ ریاض صاحب بھی کچھ مطالبات کر رہے ہیں۔ وہ مطالبات یاد دلا رہے ہیں جو ماں کا اور باپ کا پیار دینے کا وعدہ راجہ ریاض صاحب سے پی ایم ایل این نے اور پی ڈی ایم نے کیا تھا اور اس کے ہینڈلرز نے کیا تھا۔ اب راجہ صاحب کہتے ہیں کہ وہ ان کو پہچانتے نہیں، جس وجہ سے آج حکومت میں شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر ہیں اور وزراء پروٹوکول کو انجوائے کر رہے ہیں، وہ وجہ آج نظر انداز کی جا رہی ہے۔ وہ قربانی جو راجہ ریاض نے پی ایم ایل این کے ووٹ حاصل کرنے کی خاطر دی تھی، آج اس قربانی کو ایڈمٹ نہیں کیا جا رہا اور ان کو پہچانا بھی نہیں جا رہا۔ انہوں نے چند پی ایم ایل این کے پارلیمنٹیرینز کا نام لیا باقاعدہ طور پر، انہوں نے کہا اب تو یہ سعد رفیق صاحب مجھے پہچانتے بھی نہیں ہیں، جانتے بھی نہیں ہیں۔ تو بنیادی طور پر یہ پی ایم ایل این کا ایک ماضی کی ایک اسٹریٹجی رہی ہے کہ یہ ٹیشو پیپر کی طرح لوگوں کو استعمال کرتے ہیں، اور جب مقصد پورا ہو جاتا ہے تو پھر تو کون اور میں کون، یہ ان کی ایک پرانی اسٹریٹجی ہے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ راجہ ریاض صاحب اسی ممتا کی محبت اور باپ کی شفقت کے مستحق تھے جو ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ عوام میں بھی ذلیل ہوئے، پارٹی سے بھی ذلت کے پرچم لے کے نکلے، اور جن کے آسرے پر وہ بیٹھے تھے اب وہی پتے جو ہے وہ ان کو ہوا دے رہے ہیں، اور اب ان کو تکیہ میسر نہیں آ رہا۔ بٹ اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے آج کی جو پی ڈی ایم قومی سلامتی کمیٹی کا اعلامیہ ہے، اور اس اعلامیے کے ساتھ جسٹس اطہر من اللہ کی ججمنٹ ہے، یہ بنیادی طور پر ایک جوڈیشل کو ہے۔ اب اس جوڈیشل کو سے کوئی نیا افتخار چودھری نکلے گا، کوئی ڈوگر کوٹس برآمد ہوں گی، یا پھر کوئی جوڈیشل ریفرنس آ سکتا ہے، نئی عدالتی تحریک نکل سکتی ہے، تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا، میرے یوٹیوب چینل کو جگادوں کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔